नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। तासु गोरे लगिया जमा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज मोजस कतन को दा वीडियो दा हर क्लास तालिब इलम का रेगुलर भी या प्राइवेट पासानी सर इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर दखवाला इसी राजी ची शुरू यकड़ू स्ट्रक्चर नंबर्स फॉर lesson the use of why and where in present continuous tense the why of the where इस्तेमाल पर प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की वाई और वेर था WH वर्ड या टक हम वाई और वेर द WH फैमिली सहा या वर्ड या टक द वाई मतलब द वजह सबब द इंटरोगेटिव यानी कि सवालिया के मतलब द और अफर्मेटिव के मतलब द वाई पस वजह या पस सबब और द वेर मतलब द पे इंटरोगेटिव सवालिया की चरता या पकुमजी या जाय या सिमा या मुकाम दाए पख्तो की द इंटरोगेटिव सवालिया की मतलब या मानी दी और पाफर्मेटिव मस्बत की द वेर मतलब द पकुमजी या पकुम मकाम या पकुम सिमा वाई शोज रीज़न वाई चिदा दा वजह सबब बयानवी या इश्कारवी या जवतकवी वेर शोज प्लेस वेर चिदा दा जाय मुकाम जवतकवी या इश्कारकवी रिलेटिव एडवर्ब यूज्ड इन टू वेज रिलेटिव एडवर्ब यानी कि वाई और वेर द दो तरीक़ों बांधी इस्तेमाली ही नंबर अवल ने इंटरोगेटिव सवालिया नंबर दो अफर्मेटिव मस्बत सिंपल या सादा अफर्मेटिव मतलब द चेकुम जुमला या सेंटेंस सिंपल भी यानी कि सवालिया नवी या नेगेटिव नवी नेगता अफर्मेटिव आई मस्बत हूँ तवाई सिंपल हूँ तवाई सादा हूँ तवाई द इंटरोगेटिव यानी कि सवालिया पर जुमलों की वाई और वेर द जुमले पर सर यानी कि पर स्टार्ट पर शुरू की लगेगी और नेगेटिव मनफी जोड़वलो द पारा नाट ब द सब्जेक्ट न बाद लगेगी यानी कि सेंटेंस या फिर जुमला की बावल और रिलेटिव एडवर्ब लगेगी यानी कि वाई या वेर ब्या बागना बाद हेल्पिंग वर्ब लगेगी ब्या बगना बाद सब्जेक्ट लगेगी ब्या बगना बाद नाट लगेगी और अफर्मेटिव मस्बत सिंपल सादा जुमलों की वेर और वाई द जुमलों पर मियान यानी कि पमंस के लगेगी अक्सर कल कल या बाज़ औकात द अफर्मेटिव के हम द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट पर सर के लगेगी और ब्याकुम से जो स्ट्रक्चर द या जोड़क द नोहागा हम सादा भी यानी कि अफर्मेटिव वाला भी इंटरोगेटिव एग्जाम्पल मोजस कतन को रिलेटिव एडवर्ब या रिलेटिव प्रोनाउन दो से हर या उटक या वर्ड भी अब ब्या तो कल सेंटेंस या जुमला जोड़े नागा ब्या पे दे तरीका बांधी जोड़ेगी पागा शान सेंटेंस या पे जुमला की बावल अवल लगेगी आर मतलब द रिलेटिव ए मतलब द एडवर्ब अवल अवल बा रिलेटिव एडवर्ब द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट या शुरू की या सर के लगेगी ब्या प्लस यगन बाद ब्या एच मतलब द हेल्पिंग वी मतलब द वर्ब यगन बाद ब्या हेल्पिंग वर्ब लगेगी नो वेर चीज़े द रिलेटिव एडवर्ब द आर चीज़े द हेल्पिंग वर्ब द ब्या प्लस सब मतलब द सब्जेक्ट यानी कि फाइल कारकौन के नो फ्रेंड चीज़े द सब्जेक्ट दे प्लस वी मतलब द वर्ब मतलब द फेल एडवाइजिंग चीज़े द वर्ब दे ब्या प्लस ओब्ज मतलब द ऑब्जेक्ट यानी कि मफूल पुकुम सेज बांधे से कार की नो ब्या आखिर था द यूच दे द ऑब्जेक्ट द
نو دا د سنټنس یا د جملې د جوړولو طریقه. where are friends advising you. where چې دی دا ریلیټیو ایډورب د are چې دی دا هیلپینګ ورب ده friends چې دی دغه سبجیکټ ده advising چې دی دا ورب دی او اوب چې دی دا ابجیکټ دی. where are friends advising you. دوستان یا ملګری چرته یا په کومه سیمه تا ته نصیحت کوي لګیا دی. نو معزز کتونکو دا فرینډ چې دی دې سره د اس اضافه شوې ده. نو د اس کله سره ولګېږي نو دا بیا پلورل جمع شي. نو بیا دې دپاره د دې پلورل یا د جمع توب په وجه هیلپینګ ورب چې دی دا هم آر لګېدلی دی. او معزز کتونکو داسې سنټنس یا د جملې آخر ته به د کوېشن مارک یا سوالیه نشان لګول ضروري ده. where are friends not advising you. ملګری یا دوستان تا ته چرته نصیحت نه کوي لګیا دي. نو دلته هم ویر چې دی دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ په شروع کې لګېدلی دی نه بعد هیلپینګ ورب ده او دی نه بعد بیا فرینډ سبجیکټ ده او دی نه بعد چې دی بیا ناټ نیګیټیو ده منفي ده او دی نه بعد ایډوایزینګ چې دی دا ورب دی یعنی کې فعل ده او دی نه بعد چې دی یو دا ابجیکټ دی. نو معزز کتونکو دا فرینډز دا سبجیکټ دی او دی نه بعد ناټ لګېدلی ده منفي لګېدلی ده. نو دلته هم لیکلی دی په تفصیل کې نیګیټیو منفي جوړولو دپاره ناټ به د سبجیکټ نه بعد لګېږي. نو دا فرینډ چې دی دا سبجیکټ دی او دی نه بیا فوراً بعد ناټ لګېدلی ده. where are you going. ته چرته یا کومې سیمې ته روان یې لګیا یې. نو معزز کتونکو دلته هم ریلیټیو ایډورب ویر د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده. دې نه بعد هیلپینګ ورب ده یو چې دی دا سبجیکټ دی او ګوینګ چې ده دا ورب دی. where are you not going. ته چرته یا کومې سیمې ته په روانېده نه یې لګیا. نو دلته هم چې دا ریلیټیو ایډورب چې دی دا ویر دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ په سر کې لګېدلی ده. دې نه بعد هیلپینګ ورب ده دې نه بعد سبجیکټ ده دې نه بعد نیګیټیو منفي ده یعنی کې د ساین آف نیګیټیو او دې نه بعد اخر ته چې دی دا بیا ورب دی. where am I reading. زه چرته ویل یا لوستنه کوم لګیا یم یعنی کې زه چرته سبق وایم لګیا یم. ریډینګ مطلب ده ویل یا لوستل یا سبق ویل. نو دلته چې دی دا هم ویر چې دی دا د سنټنس یا د جملې په شروع په سټارټ کې لګېدلی ده. دې نه بعد ایم چې دی دا هیلپینګ ورب ده آی چې دی دا سبجیکټ دی او ریډینګ چې دی دا ورب دی. where am I not reading. زه چرته لوستنه یا ویل نه یم لګیا. نو دلته هم ویر چې دی دا سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی. دې نه بعد چې دی ایم هیلپینګ ورب ده دې نه بعد آیا چې دی سبجیکټ ده دا ناټ چې دی دغه نیګیټیو ده منفي ده او اخر ته چې دی بیا دغه ورب دی. why is Ali refusing. علي ولی یا په څه سبب یا په څه وجه انکار کوي لګیا ده. نو دا وایي چې دی دا ریلیټیو ایډورب دا هم د سنټنس په سټارټ په شروع کې لګېدلی ده. ایس چې دی دغه هیلپینګ ورب ده علي چې دی دغه سبجیکټ ده یعنی کې سبجیکټ ده سینګولر ده واحد ده. دې نه بعد ریفیوزینګ چې دی دغه بیا ورب دی.
वाई इज़ अली नॉट रिफ्यूजिंग, अली वली या पस वजह या पस सबब इनकार न कवी लगिया दा। नो दलता हम वाई चिदे दगा द जुमले पर स्टार्ट के लगे दले देना बाद हेल्पिंग वर्ब दा, देना बाद सब्जेक्ट दा, देना बाद नेगेटिव दा मनफी दा, और देना बाद चिदे वर्ब दे। वाई आर यू स्टडीइंग, तो वले या पस वजह या पस सबब लुस्तन कवे लगिया है या मुतालिया कवे लगिया है। नो दल्त चिदे दा वाई दा हम द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट के लगे दले दा देना बाद चिदे आर हेल्पिंग वर्ब दा, यू सब्जेक्ट दा, स्टडीइंग चिदे दा वर्ब दे। वाई आर यू नॉट स्टडीइंग, तो वले या पस वजह या पस सबब मुतालिया न कवे लगिया है। नो दल्त चिदे दा वाई चिदे दा द सेंटेंस या द जुमले पर सर के लगे दले दा देना बाद हेल्पिंग वर्ब दा, देना बाद सब्जेक्ट दा, और देना बाद चिदे दा नेगेटिव दा मनफी दा, और देना बाद चिदे ब्या वर्ब दे, और आखिर से ब्या क्वेश्चन मार्क लगे दले दा, यानी कि सवालिया निशान लगे दले दा। अफर्मेटिव एग्जाम्पल, मस्बत सिंपल सादा मिसाल या मिसालुना। I know why you want to buy that plot. प्लाट मतलब दा पख्तो जब के दजम के वड़े न वड़ा टुकड़ा। ज खबरियम छे पस वजह या पस सबब या वले, तो दहिक प्लाट अख्तन व गुख्तन बांधी लगिया है। नो दलता हम चिदा वाय चिदे रिलेटिव एडवर्ब वाय, नो दा दलता पा फॉर्मेटिव सिंपल मस्बत के इस्तेमाल सवेदा, और दा द सेंटेंस या द जुमले पम्यान या पमेंस के लगे दलेगा, और दा से सेंटेंस या द जुमले आखिर तब फुल स्टॉप लगेगी, यानी कि क्वेश्चन मार्क या सवालिया निशान बनना लगेगी। I know where you are going, ज खबरियम चिचरता या कुमे सिमेता तरवान ये लगिया है। नो दलता हम वेर चिदे दा द सेंटेंस या द जुमले पम्यान या पमेंस के लगे दलेगा, और आखिरत फुल स्टॉप लगे दलेगा। मुअज़्ज़ज़ कतन को दा खबर अब खुला वगुन बांधवार हुई, हमेशा द पारा अफर्मेटिव सेंटेंस या जुमला से, यानी कि सादा या सिंपल सेंटेंस या जुमला से भी, और ब्या पेव की चीज इस्तेमाल भी रिलेटिव एडवर्ब या प्रोनाउन, नो आगा अक्सर द सेंटेंस या द जुमले पम्यान के लगेगी। कल कल या बाज़ वक़ात बाद दा द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट पे शुरू की लगेगी, ब्या बद हाग सेंटेंस या द जुमले स्ट्रक्चर या जोड़क, यानी कि द अफर्मेटिव वाला जोड़क या स्ट्रक्चर बेबी। और मुअज़्ज़ज़ कतन को अब दा खबर हम वार हुई, दा कुम चे रिलेटिव प्रोनाउन भी या रिलेटिव एडवर्ब भी, और अफर्मेटिव यानी कि सिंपल सादा सेंटेंस या जुमला के सीधा इस्तेमाल सही। नो दा हमेशा द पारा दो सेंटेंस या जुमले सरा जोड़वी या सरा वरवली या सरा गडवी, नो सरंगवी नो आप देशान बांधवी। I know ज खबरियम दाव जान ला सेंटेंस या जुमला दा, यानी कि मुकम्मल जुमला दा। यू आर गोइंग, तो रवान ये लगिया है, नो दा हम यवा जान ला सेंटेंस या जुमला दा, मुकम्मल जुमला दा। सिकला दे सेंटेंस या जुमले ना यवा जुमला जोड़वे और जोड़ के कवे, नो ब्या चे द दे मांसता रिलेटिव एडवर्ब वेर वाचवे या वाय वाचवे या हाउ वाचवे या वेन वाचवे, नो ब्या बा देना यवा जुमला जोड़ा सी, यवा सेंटेंस बजते जोड़ा सी। लका उस दलता माउत लगवले द वेर, आई नो वेर यू आर गोइंग, ज खबरियम चिचरता या कुमे सिमेता तरवान ये लगिया है, नो देना
یو سنټنس یا جمله جوړه شوه په څه وجه ریلیټیو ایډورب ویر په وجه نو دا دلته په افرمیټیو سمپل ساده کې راغلی ده او چې بیا دا ویر ترې لرې کې او دلته وای ولیکې یا وای دلته راولې نو بیا به دې نه جوړ سي آی نو زه خبر یم وای یو آر ګوینګ چې ولې یا چې په څه وجه یا په څه سبب ته روان یې لګیا یې دا د ویډیو پای معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې